दौलत के नशे में औरतें भाग रही हैं। दौलत पाने के बाद इंसान भाग जाता है, दौलत पाता है इंसान अय्याश हो जाता है। मैं कहता हूँ प्यारे मुसलमानों, आज देखो मैं तजर्बे की बात कर रहा हूँ, हो सकता है आपके धामनगर में ऐसा ना होता हो, मगर दौलत बढ़ती चली जाती है। हमारी माँ बहनों के सरों से दुपट्टा उतरता चला जाता है। पहले तो लिबास पहनती थी तो पूरे बदन छुपा हुआ होता, पूरा जिस्म छुपा हुआ होता। दौलत बढ़ गई तो कपड़े चुस्त हो गए, दौलत बढ़ गई तो कपड़े छोटे हो गए, दौलत बढ़ गई तो सर से दुपट्टा उड़ गया, दुपट्टा कंधे पे आ गया, और दौलत बढ़ गई तो कंधे से भी दुपट्टा गायब हो गया। बोलो दौलत ने इंसान को तबाह किया कि नहीं किया? दौलत के चक्कर में इंसान कहां से कहां पहुंच गया। मैं आपसे कहता हूं मुसलमानों, दौलत कमाओ, जरूर कमाओ, मगर उन दौलतों को खुदा की मोहब्बत पर, खुदा की मोहब्बत पर दौलत की मोहब्बत गालिब ना हो, बल्कि दौलत की मोहब्बत पर खुदा की मोहब्बत गालिब हो, रसूल की मोहब्बत गालिब हो, तो फिर वो दौलत इंसान को जन्नत की तरफ लेकर चली जाती है। आज ये मैं थोड़ी सी बात करूं, दौलत खर्च करो। हमारी माँ बहनों गौर से तुम सुनना कि अगर तेरा शौहर तुझे कुछ खर्च करने के लिए दे, आप सुनिएगा नौजवानों, आपसे भी मैं कहता हूं, अगर अल्लाह दौलत दे तो उस दौलत से क्या हमें करना चाहिए? अल्लाह की रजा हासिल करना चाहिए, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करना चाहिए। दौलत से अल्लाह की रजा कैसे हासिल करेंगे? मैं यही बताकर रुखसत होना चाहता हूँ। अल्लाहु अकबर। आपने हारून रशीद का नाम सुना होगा। हारून रशीद अपने वक्त का बहुत बड़ा शहंशाह है, अपने बहुत बड़ा बादशाह अपने वक्त का है। बुजुर्गों ने बताया हारून रशीद उस बादशाह का नाम है, सूरज निकलता था तो उसी की सल्तनत में डूबता भी था तो उसी की सल्तनत में डूबता था। इतनी बड़ी सल्तनत का वो बादशाह था। उसी हारून रशीद की बीवी का नाम था जुबैदा। अल्लाह अकबर। ये बड़ी लंबी कहानी है, मगर मैं उधर नहीं जाना चाहता। हारून रशीद और जुबैदा की कहानी आपने सुना होगा, मगर एक बात मैं बताता हूँ। अब बताओ, वक्त का शहंशाह जो होगा और जो अपनी वक्त बीवी शहंशाह अपनी बीवी से मोहब्बत करता होगा, तो वो अपनी बीवी को खर्च करने के लिए कुछ पैसे देता होगा कि नहीं देता होगा? हमारे पास पैसे कम होते हैं, फिर भी हम खर्च करने अपनी बीवी को देते हैं। बादशाह ने दिया होगा कि नहीं? बादशाह ने अपनी हैसियत के मुताबिक दिया होगा, अपनी लियाकत के मुताबिक दिया होगा। मगर हारून रशीद की बीवी जुबैदा जब अपने शौहर से दौलत को हासिल करती है और जब पैसे वसूल करती है, अब उस पैसे के मालिक, उस पैसे का मालिक जुबैदा है, उस पर जुबैदा का कब्जा है, वो जुबैदा की मिल्कियत है जो हारून रशीद ने दे दिया था। हजरात जी लगाकर मेरी बातों को सुनना। अब जुबैदा ने क्या किया? पैसे जमा करके रखती है। बगदाद शरीफ से लेकर के, बगदाद शरीफ से लेकर मक्का शरीफ तक उन्होंने नहर खुदवा दिया। बड़ी रकम खर्च होती है उसमें, बड़ी रकम खर्च होती है, बड़ी दौलत उसमें लगती है। बगदाद शरीफ से लेकर मक्का शरीफ तक नहर खुदवाया जुबैदा ने, और उस नहर का नाम नहर जुबैदा रखा गया। इतनी बड़ी रकम उसमें लगाई। आप जुबैदा से सवाल करो, ए जुबैदा क्या जरूरत थी? तूने शौहर से पैसे नहीं दिया, शहंशाह वक्त ने नहर नहीं खुदवाया, आपने क्यों महसूस किया और अपनी रकम से यह नहर खुदवा दिया? मेरे दोस्तों, जुबैदा का जवाब सुनो। जुबैदा कहती है, सुनो, मैंने इसलिए इतनी बड़ी रकम इसमें लगाई है, जब गर्मी का मौसम होता और हाजी लोग हज करने के लिए जाते, हुज्जाज किराम जब सफर करते, उस वक्त पैदल लोग चला करते थे, हज के लिए जाते थे। प्यास की शिद्दत होती थी, जब हाजियों को प्यास लगती थी तो बिलक जाते थे। प्यास बुझाने के लिए पानी नहीं मिलता था, तड़प जाते थे लोग। मैंने नहर इसलिए खुदवाया कि जब हाजी को प्यास लगे तो इसी नहर से अपनी प्यास बुझाए। अल्लाह की रजा के लिए ये दौलत खर्च करके मैंने नहर खुदवाया। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, दौलत अगर हासिल हो तो अल्लाह की रजा हासिल करो। आओ एक बात और मैं जुबैदा की बताऊं, बड़ी तेजी के साथ मैं अपनी बात खत्म करना चाहता हूं। जुबैदा की एक अच्छी बात सुनिए। मेरी माँ बहनों, मैं जानता हूं आप बड़ी मसरूफियत के शिकार हैं, आप मसरूफ रहा करती हैं, आप बहुत बिजी रहा करती हैं। मैंने देखा बिजी तो इतना है कि जलसे के आप उर्स के जलसे में आप आ जाती हैं, आप मज़ारात पर हाजिरी देने आ जाती हैं, मेले में घूमने के लिए आ जाती हैं। इतनी फुर्सत अगर आपको हो गई है तो क्या कुरान की तिलावत की फुर्सत नहीं मिलती? आपका शौहर परेशान रहता है, इतना कमाता हूँ बरकत नहीं होती, इतनी मेहनत करता हूँ बरकत नहीं होती, और तू है आवारा की तरह घूमती रहती है, अपने सर से बाल, अपने सर से दुपट्टा
اتار کر اپنے بالوں کو بکھرا کے زلفیں لہرا کے بازاروں میں چلا کرتی ہے, شادی کی محفل میں جاتی ہو زلفیں لہرا کے چلا کرتی ہو, تمہارا تصور یہ ہوتا ہے میری زلفیں دیکھے کوئی تو خوش ہو جائے, مجھے دیکھے تو کوئی ایک دوسرے سے کہے کہ فلاں کی بیوی بڑی خوبصورت لگتی ہے. اے میری ماں بہنوں, یہ تصور چھوڑ دو, یہ خیال چھوڑ دو, زبیدہ خاتون سے سبق حاصل کرنا چاہیے. آپ کے درمیان سیدہ فاطمہ زہرا کی سیرت بیان کی جاتی ہے مگر نظر انداز کر دیتی ہو. سیدہ فاطمہ زہرا کی کنیز کا نام ہے زبیدہ خاتون. وہ زبیدہ خاتون ایک روز گھر میں بیٹھی ہوئی ہے, غور سے سنیے, تلاوت نہیں کرتی ہو تم, کہتی ہو فرصت نہیں, صبح ہوتی ہے بچوں کو اسکول جانا ہوتا ہے, اس کے لیے ٹفن تیار کرنا ہوتا ہے, میرا شوہر ڈیوٹی جاتا ہے, اس کے لیے ناشتہ تیار کرنا پڑتا ہے, صبح اٹھتی ہوں آنگن میں جھاڑو لگانا پڑتا ہے, برتن صاف کرنا ہوتا ہے, وقت نہیں ملتا, اٹھتی ہوں تو کام میں لگ جاتی ہوں. میں کہتا ہوں اے میری ماں بہنوں, اے کاش کہ تو تھوڑی دیر قرآن کی تلاوت کے لیے وقت نکال لیا ہوتا. اگر تو قرآن کی تلاوت کی عادی ہو گئی ہوتی تو تیرے سارے کام بھی ہو جاتے, تیرا وقت بھی بچ جاتا. یہ قرآن کی تلاوت کی برکت کا ظہور تیرے گھر میں ہوتا کہ وقت سے پہلے تیرا سارا کام ہو جاتا اور پھر تیرے گھر میں برکتوں کا بھی نزول ہوتا, تیرے شوہر کی پریشانی بھی دور ہو گئی ہوتی, مگر تو تلاوت نہیں کرتی. زبیدہ کی ایک کہانی سنو, بات ختم کرنا چاہتا ہوں. زبیدہ خاتون ہے, ہارون رشید بادشاہ کی بیوی ہے, 300 خادمہ کو خریدا, 300 کنیز کو اس نے اپنی جیب خاص سے خریدا, اپنی خاص رقم سے خریدا, 300 عورتوں کو خریدا, 300 کنیز کو خریدا, سب کے سب حافظ قرآن ہے, سبحان اللہ. 300 کے 300 پورے کے پورے حافظہ ہیں, سب حافظہ ہیں, سب کو اپنے محل میں بلوایا اور کنیز کو سامنے رکھا. 300 کنیزیں ہیں, 300 خادمہ ہیں, سب سے کہا سنو, اسی محل میں رہنا ہے, جہاں میں رہوں گی تم لوگوں کو بھی وہیں رکھوں گی, جو میں پہنوں گی تم لوگوں کو بھی وہی پہناؤں گی, جو میں کھاؤں گی تم لوگوں کو بھی وہی کھلاؤں گی. اللہ اکبر, مگر تم لوگ اپنا وقت بانٹ لو, تم لوگ اپنا وقت تقسیم کر لو. کہا کون سا وقت تقسیم کرنا ہے؟ کہا اپنی ڈیوٹی تم لوگ آپس میں بانٹ لو. ایک کا وقت ختم ہونے لگے تو وقت ختم ہونے سے پہلے دوسرا اپنا کام شروع کر دے, دوسرے کا وقت ختم ہونے نہ پائے کہ تیسرا اپنا کام شروع کر دے. کہا کام کون سا ہے؟ کام کون سا ہے؟ زبیدہ کہتی ہے کام صرف اتنا ہے کہ میرے اس محل میں ایک انسان ایک قرآن کی تلاوت کرے اور جب اس کا وقت ہونے پہ آئے تو دوسرا قرآن کی تلاوت شروع کر دے. ایک لمحہ کے لیے میرے گھر میں قرآن کی تلاوت بند نہیں ہونا چاہیے, بند نہیں ہونا چاہیے. اے میری ماں اور بہنوں, کہاں ہو آپ کے پاس اتنی تو دولت بھی نہیں ہے کہ کنیز خرید کے لاؤ, خادمہ کو خرید کے لاؤ, اسے آپ تنخواہ دو اور قرآن کی تلاوت کرواؤ. خود ہی قرآن کی تلاوت کرو, تیرے گھر میں برکتوں کا نزول ہوگا. درود شریف پڑھیں, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ وسلم, مولانا محمد بارک وسلم, صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. توجہ ہے آپ کی؟ 2-4 منٹ اور سنیں گے کیا؟ بولیے ایک بار اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ. حضرات, میں تقریر نہیں, ایک درد ہے جو آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اگر آپ نے قبول فرما لیا تو زندگی میں انقلاب آئے گا, زندگی میں تبدیلی آئے گی. پھر آپ جو خوش ہو گئے اپنی زندگی سے آپ خوش محسوس کرو گے. ہم کیسے جہاں کرتے تھے, ہم کیسے جیا کرتے تھے, اب کیسا کرم پروردگار کا ہم پہ ہو گیا ہے. آپ چلو گے تو فرشتے بھی آپ کو سلوٹ ماریں گے, فرشتے بھی آپ کو سلام کریں گے, سماج کے لوگ بھی آپ کو سلامی پیش کریں گے. ایسی زندگی گزارنے کی ضرورت ہے. اللہ اکبر. زبیدہ خاتون کی ایک اور بات مجھے یاد آ گئی ہے, 1 منٹ میں اسے بھی سنا دیتا ہوں. ماں بہنوں جہاں بھی ہو آپ وہیں سے میری باتوں کو سننا. اپنے سر کو دوپٹے سے خالی مت رکھنا, اپنے سر سے دوپٹہ اترنے نہ دینا. تم کسی کی امانت ہو, تم اپنے شوہر کی امانت ہو, اس امانت میں خیانت نہ کرنا. تیرا حسن تیرے شوہر کے لیے ہے, تیری خوبصورتی تیرے شوہر کے لیے ہے. جتنا دکھاوا کرنا ہو, جتنا بننا سنورنا ہو, صرف اپنے شوہر کے سامنے بنا سنورا کرو. اپنا حسن ظاہر کیا کرو تو اپنے شوہر کے سامنے, تاکہ تیرا شوہر تجھے دیکھے اور گناہوں سے وہ محفوظ رہے. اللہ اکبر. زبیدہ خاتون ایک روز اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی تھی. اچانک شام کو ہارون رشید گھر میں داخل ہوتے ہیں. جب آئے گھر میں داخل ہوئے, دیکھا کہ زبیدہ کے سر میں دوپٹہ بندھا ہوا ہے, دوپٹہ بندھا ہوا ہے. زبیدہ خاتون کے
इस अंदाज को देखा जब हारून रशीद ने कहा जुबैदा सर से दुपट्टा उतारो, तुमने दुपट्टा क्यों बांध रखा है? दुपट्टा जब उतारा है जुबैदा खातून ने सर से दुपट्टा उतारा तो उस वक्त सर में बाल लगे थे, सर में बाल लगे थे, सर मुंडा हुआ था, सर मुंडा हुआ था, सर उन्होंने छिलवा लिया था। हारून रशीद चूंकि अपनी बीवी से बेपनाह मोहब्बत करता था। और दोस्तों मैं कहता हूँ हाँ मोहब्बत ही करने की चीज तो है बीवी, बीवी तो मोहब्बत ही करने की चीज है। अगर मोहब्बत तकसीम करना हो तो सबसे पहले अपनी बीवी को दो, अपनी बीवी को मोहब्बत दो, अपनी बीवी को मोहब्बत अता करो, अपनी बीवी को मोहब्बत बांटो। मोहब्बत करते थे हारून रशीद अपनी बीवी से, देखा सर से बाल उतरा हुआ है, हारून रशीद रोने लगे, दारो कतार रोने लगे। जुबैदा क्या कर दिया तुमने, क्या जुल्म किया मुझ पर तुमने, बाल क्यों छिलवा दिया? अब तो तू उतनी खूबसूरत भी नहीं लग रही है, तेरा हुस्न ही बिगड़ गया, तेरी खूबसूरती ही खत्म हो गई। तेरी जुल्फी कितनी खूबसूरत लगती थी, तू किस कदर हसीन लगती थी। ऐ जुबैदा क्यों तुमने अपना सर मुंडा लिया, क्यों अपने सर के बाल को उतरवा लिया? जुबैदा खातून भी रो रही थी मगर रोते रोते उसने कहा ऐ हारून रशीद मेरी बात तो पहले सुनो, अब रोना बंद करो। कहा जल्दी बोलो दिल डूबा जा रहा है। जुबैदा कहती है मेरे शौहर आप सुनी बातें सुनो, मैं गुस्ल करके अपने छत पर चली गई थी ताकि बालों को सुखाया जाए। बालों को सुखाने के लिए मैं अपने मकान की छत पे गई, बैठकर बालों को सुखा रखी थी। सर से दुपट्टा उतार दिया था, सर को बालों को छुपाने के लिए, छुपाने के बजाय मैं खोलकर दुपट्टा हटाकर अपने बालों को सुखा रही थी धूप में। अचानक मैंने महसूस किया मेरे पीछे कोई है। जब पलट के मैंने देखा मेरे पीछे एक नौजवान खड़ा था और मेरे बालों की तरफ देख रहा था, मेरे बालों की तरफ देख रहा था, मेरी जुल्फों की तरफ झांक रहा था। इतने में मैं अपने छत से नीचे उतर गई। नीचे उतरते ही अपने सारे बाल सर से उतरवा दिया। कहा क्यों उतार दिया? कहा अपने बालों को इसलिए मैंने उतार दिया कि जिन बालों पे गैर महरम की नजर लग गई हो अब वो मेरे शौहर के काबिल नहीं रहा, अब वो मेरे शौहर के काबिल नहीं रहा।